मोहतरम नाजरीन सामीन, अगर आपको हमारा नॉवल अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शुक्रिया। इसलिए वो फहद के साथ कुछ लम्हे गुजार लेती, लेकिन वो दोनों कब तक इस हकीकत से आंख चुरा सकते थे कि उनके दरमियान मोहब्बत वक्ती तौर पर ग्रहण ज़दा हुई है। फहद का महरीन की सेहत को लेकर इंतहाई हसास रवैया महरीन का दिल मोह लिया करता। जिस दिन महरीन की तबीयत में हल्की सी भी खराबी आती, फहद बिल्कुल बेचैन हो जाता और अपनी बहन के आगे पीछे घूमने लगता। बाज़ औक़ात तो महरीन को फहद की अपनी तई इस फिक्र को देखकर तरस आ जाता और वो अपनी तबीयत के ना बिगड़ने की दुआएं करती, क्योंकि फहद महरीन की ज़रा सी भी तकलीफ नहीं बर्दाश्त कर पाता था। महरीन एक अच्छी गायनेकोलॉजिस्ट से अपना रूटीन चेकअप करवाती थी और फहद बिना माथे पे शिकन डाले बहुत ही जिम्मेदारी से अपनी बहन का चेकअप करवाने के लिए उसे ले जाता। महरीन की ज़रूरी मेडिसिन से लेकर अच्छी खुराक तक फहद एक हल्की सी भी लापरवाही न करता, बल्कि अगर महरीन कोई लापरवाही करना भी चाहती तो फहद महरीन को मुख्तलिफ तरीकों से मनाकर लापरवाही से रोक लेता। कभी गुस्सा करता, कभी मिन्नत समाजत करके और कभी जज्बाती करके फहद महरीन की सेहत का ख्याल रखता। फहद लगातार 2 माह महरीन की ऐसे ही खिदमत कर रहा था और उसकी ये सब कोशिशें किसी लालच में हरगिज़ न थीं। वो तो अपनी बहन की मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर ये सब कर रहा था और महरीन फहद के इस रवैये से इस कदर खुश थी कि उसको अपने भाई पे बहुत प्यार आता और उसका दिल खुशी से फूले न समाता। महरीन के घर उस दौर के हिसाब से तमाम जदीद चीज़ें मुयस्सर थीं। महरीन का शौहर हफ्ते या 15 दिन बाद मखसूस वक्त पे कॉल करता और इस दौरान महरीन अपने शौहर को बस फहद के कसीदे ही सुनाती कि फहद ऐसे करता है, वैसे करता है, मेरा ऐसे ख्याल रखता है। फहद और महरीन के दरमियान उस रात वाली शर्मिंदगी और तनाव अब आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगी थी। अब बर्फ पिघलने लगी थी। अब महरीन फहद को अपने हमदर्द के रूप में देख रही थी। महरीन और फहद अब खुले अल्फाज में उसके हमल को डिस्कस कर लेते थे और जाहिर है ये सब तो उनके लिए मजबूरी भी थी, क्योंकि महरीन और किस से ये सब बातें शेयर करती। महरीन के हमल का 3रा महीना चल रहा था। अब उसके पेट में पलने वाला बच्चा उसके पेट को ज़रा सा फुला रहा था। महरीन फहद को हर बात और मसला बेझिझक बता देती और फहद हर बात को सुन के हिफ्से मातकद्दम के तौर पे वो हर बात अपना लेता, जिससे महरीन और उसके बच्चे की सेहत बेहतर रहे। एक दूसरे के लिए इस कदर जानिसारी और हसास रवैये के बावजूद दोनों, खुसूसन फहद, अभी भी एक दूसरे से एक हद तक फासला बरकरार रखे हुए थे। महरीन अब अपने भाई को प्यार करने के लिए करीब होती तो फहद अपने साबिका बेवकूफ़ाना रवैये पर कायम वहाँ से बहाना करके रफू चक्कर हो जाता। महरीन हमल जैसे नाजुक मरहले से गुजर रही थी, इसलिए मूड स्विंग जैसे मसाइल ऐसे थे जिनका फहद को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। एक रात महरीन को इतनी शदीद मतली हुई कि वो रात को फहद को जगाने पर मजबूर हो गई। फहद भी परेशानी में उठ गया। कुछ देसी टोटके, हल्की फुल्की मेडिसिन और घर के लॉन में वॉक करवा के फहद महरीन की तबीयत बहाल करने में कामयाब हो गया। महरीन के साथ अपनी नींद बर्बाद करने के बाद फहद महरीन को उसके कमरे में सुलाने के लिए ले आया। महरीन बड़ी मुश्किल से इतना संभल पाई थी और बिस्तर पर आंखों को एक बाजू से ढके लेट गई। फहद अपनी बहन को लिटाकर जाने लगा तो महरीन ने इसी बेसुध सी हालत में दूसरे हाथ को बिस्तर पर इस तरह मारा जैसे वो फहद को वहीं लेटने का कह रही हो। फहद इस इशारे को समझ गया। महरीन के बराबर उस बिस्तर पर बेचैन अंदाज में बैठ गया, जैसे अभी महरीन उस पे हमला करेगी और वो वहां से भाग उठेगा। महरीन ने 1-2 लम्हे बाद फहद को देखकर बेकरार लहजे में लेटने का कहा। लेट जाओ अब। नहीं बाजी, मैं बाहर अम्मी को देख लूं जरा। क्या हुआ अम्मी को? उनको भी बच्चा होने वाला है। महरीन की आवाज से पता चल रहा था कि उसका जिस्म लागर हो चुका है। फहद इस बात पे हंस पड़ा। हाँ जी, अम्मी के भी बच्चा होने वाला है और जुड़वा बच्चे होंगे, एक महरीन और एक फहद। महरीन ने बिना हंसे इस मजाक को खाक में मिला दिया और फहद वहीं पे महरीन और उसके शोहर के बिस्तर पे आज पहली दफा सो गया। महरीन तो हमल की वजह से इस हालत में थी और अब वो इन ख्यालों से बेपरवाह थी जिनका फहद अभी भी शिकार था। वो रात गुजर गई। फहद और महरीन के दरमियान झिझक अब काफी कम हो चुकी थी, इसलिए उनके दरमियान बेतकल्लुफियां दोबारा बढ़ने लगी। फहद और महरीन के दरमियान अब माजी की तल्ख यादों की जगह कम होने लगी थी और अब वो नए और खुशगवार लम्हों को जीने लगे थे। महरीन का हमल अब 5वें महीने तक आ चुका था और फहद की इस कदर बेलौस तवज्जो की वजह से महरीन की सेहत बहुत बेहतर थी। महरीन का शौहर भी दूसरे मुल्क में बैठा अपनी बीवी की सेहत की खैर खबर लेता तो महरीन उसे फहद की केयर का बताती तो वो भी सुकून में आ जाता। फहद जिन शराइत पे महरीन के घर शिफ्ट होने पे माना था, अब वो शराइत महरीन ने एक एक करके खत्म कर दी
اور فہد کے مالی حالات اخراجات کے کم ہونے کی وجہ سے بہتر ہونے لگے۔ قدرت کے فیصلے بہت انوکھے ہیں۔ مہرین کی امی کی طبیعت اچانک بگڑی اور 2-3 دن ہسپتال میں رہ کر وہ اپنے بچوں کو اس دنیا میں اکیلا چھوڑ گئیں۔ فہد نے اس مشکل وقت میں نہ صرف خود کو سنبھالا بلکہ اپنی بہن کو بھی سنبھالا۔ ان کی امی کی اچانک موت کا صدمہ مہرین کے حمل پہ اثر انداز نہ ہو، اس لیے فہد نے بہت ہمت اور حوصلے سے کام لیا۔ مہرین اور فہد اب اکیلے تنہا حالات کے ہاتھوں مجبور اپنی ماں کی موت کے غم کو برداشت کر چکے تھے۔ مہرین کی طبیعت بھی اس وجہ سے اکثر بگڑ جاتی۔ فہد جو اپنے گھر کا سب سے اہم سرمایہ کھو چکا تھا، اب اپنی بہن اور اس کے ہونے والے بچے کو کسی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، اس لیے مہرین کی بہت فکر کرنے لگا۔ مہرین اس دوران ہسپتال میں بھی ایڈمٹ ہوئی کیونکہ صدمہ اور دکھ مہرین پر اس قدر اثر انداز ہوا تھا کہ وہ بار بار حمل کے مسائل کا شکار ہو جاتی اور فہد کو اسے ہسپتال لے جانا پڑتا۔ فہد کی امی کے انتقال کو 2 ماہ ہو چکے تھے۔ دکھ تو بہرحال بہت بڑا تھا، مگر وہ دونوں اب صدمے والی کیفیت سے باہر آ کر نارمل زندگی گزارنے لگے تھے۔ مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا، یہی اس دنیا کا اصول ہے۔ اس دنیا سے کتنے لوگ گئے اور کتنے آئے، لیکن اس نظام کو کسی جانا یا آنا متاثر نہیں کر سکا۔ یہی حقیقت مہرین اور فہد نے بمشکل قبول کی اور بالآخر ان کے چہروں پہ اب دوبارہ مسکراہٹیں کبھی کبھی نظر آنے لگیں۔ مہرین اور فہد اب ایک ہی بستر میں سونے کے عادی ہو چکے تھے۔ مہرین کو اب اٹھنے بیٹھنے میں، گھر کے ہر کام میں اپنے پیٹ میں بچے کی وجہ سے تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا، اس لیے حمل کا ہر گزرتا دن مہرین کے لیے فہد کی اہمیت بڑھاتا جا رہا تھا۔ مہرین اس تکلیف کی وجہ سے اب بہت ساری چیزوں سے بے نیاز ہو چکی تھی۔ مہرین فہد کے برابر لیٹی اپنے جسم کی پرواہ نہ کرتی۔ فہد کے دل میں اپنی بہن کے جسم کو لے کر کہ ہوس والا نظریہ ختم ہو چکا تھا، اس لیے وہ بھی اس طرح کے حالات سے شرم محسوس نہ کرتا۔ یہ بے تکلفی تھی یا مجبوری، لیکن اب مہرین فہد کے سامنے بنا دوپٹہ وغیرہ کی کوئی پرواہ نہ کرتی۔ فہد بھی اپنی بہن کی مجبوری کو سمجھتا ہوا کسی طرح کی پابندی نہیں لگانا چاہتا تھا، کیونکہ مہرین یہ سب چیزیں اپنی آسانی کے حساب سے کر رہی تھی۔ مہرین کا بچہ جب اس کے پیٹ میں ہلتا تو وہ دونوں اس بچے کی حرکتوں پہ بہت خوش ہوتے اور مہرین فہد کو اس بچے کا ہلنا جلنا دکھاتی۔ فہد اپنی بہن کے پیٹ کو چوم بھی لیتا اور مہرین اپنے بھائی کی محبت پہ آبدیدہ ہو جاتی۔ ایک رات مہرین فہد کے برابر لیٹی اپنے سلیپنگ ڈریس میں ملبوس، جو کہ بہت ڈھیلا تھا، فہد سے باتیں کر رہی تھی تو اس نے اپنے پیٹ میں بچے کی حرکات کو محسوس کر کے فہد کو دکھایا۔ مہرین، یہ دیکھو تمہارا بھانجا آرام نہیں کرنے دیتا مجھے۔ فہد خوش ہوا کہ مہرین پیٹ کے پاس اپنا چہرہ کر کے بیٹھ گیا اور بچے سے خیالی باتیں کرنے لگ گیا۔ فہد، بھانجے میری باجی کو تنگ نہ کرو، نہیں تو میں آپ کو مرغا بنا دوں گا۔ فہد اور مہرین اس بات پہ کھلکھلا کے ہنس پڑے اور ماضی کی تلخ اور بہکا دینے والی یادیں دوبارہ سے تازہ ہونے لگیں۔ مہرین، مجھے ڈسٹرب مت کرو فہد۔ فہد نے مہرین کا ہاتھ تھام لیا اور اسے گلے لگا لیا، پھر وہ اس کے بچے کی حرکت کا احساس لینے لگا۔ پھر مہرین نے فہد کے سر کو ہٹا دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے سلیپنگ ڈریس کے نیچے والے سارے بٹن کھول دیے۔ اس کے بعد مہرین نے شرٹ کے اوپر والے صرف 2 بٹن بند رکھے، اس وجہ سے اس کا پیٹ نظر آ رہا تھا۔ محترم ناظرین سامعین، اگر آپ کو ہمارا ناول اچھا لگا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ شکریہ۔